happy life 便享福。 आज की बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूं। ये ब्रेकिंग न्यूज़ पूरे सबूतों के साथ मैं पेश करूंगा, तो अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तब भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान का पहला J-10C त्यारा सामने आ गया। इंडिया लरज़ गया। इंडिया को 48 घंटों का पाकिस्तान ने अल्टीमेटम दे दिया। J-10C इंडियन राफेल की मौत बनकर सामने आ गया। J-10C लड़ाका त्यारा इंडिया पर कहर बरसाने को तैयार। मोदी की चीखें निकल गईं। शिमला एयरबेस पर पाकिस्तान का हमला। एयरबेस पर खड़े इंडिया के दर्जनों त्यारे तबाह हो गए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान फ़ज़ाइया को सपोर्ट करते हैं, तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। आज का लाइक एम है 1000 लाइक्स का, तो इस वीडियो को इंडियन लाइक करने आएंगे। आप इस वीडियो को लाइक करके पाकिस्तानी होने का सबूत दें। नाजरीन ग्रामी, पाकिस्तान फ़ज़ाइया के बेड़े में J-10C त्यारे आइंदा बरस शामिल किए जाएंगे। चीनी साख्ता J-10C सिंगल इंजन डेल्टा विंग्स वाला जदीद लड़ाका त्यारा बैक वक्त कई अहदाफ की निशानदही का हामिल है। नया लड़ाका त्यारा BL-15 मिसाइलों से लैस है, जिसके ज़रिए 200 किलोमीटर तक अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। पाकिस्तान फ़ज़ाइया के J-10C लड़ाका त्यारा इंडिया पर कहर बरसाने को तैयार। मोदी की चीखें निकाल दी। इंडिया पर ताबड़तोड़ हमले। इंडिया को 48 घंटों का अल्टीमेटम जारी कर दिया। राफेल त्यारों की मौत सामने आ गई। शिमला एयरबेस पर पाकिस्तान का बड़ा हमला सामने आ गया। इसके अलावा पाकिस्तान फ़ज़ाइया मुल्की फ़ज़ाओं को नाकाबिले तस्ख़ीर बनाने के लिए पुरज़्ज़म है। पाकिस्तान फ़ज़ाइया के बेड़े में आइंदा साल J-10C लड़ाका त्यारे शामिल किए जाएंगे। बताया गया है कि चीन का तैयार करदा J-10C सिंगल इंजन डेल्टा विंग्स का हामिल जदीद लड़ाका त्यारा है, जो बैक वक्त कई अहदाफ की निशानदही का हामिल है। नया लड़ाका त्यारा PL-15 मिसाइलों से लैस है, जिसके ज़रिए 200 किलोमीटर तक अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। J-10C त्यारा पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका मशक शाहीन में हिस्सा ले चुका है, जिसके दौरान तमाम अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाता है। भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तान की सरहदी मुहाफ़िज़ों ने जम्मू कश्मीर में भारत की बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों पर हल्के हथियारों से फायरिंग करके जंग बंदी के उस दो तरफा मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, जिसकी तजदीद रवां साल दोनों मुल्कों की फौजी क़यादत ने की थी। BSF के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल SP सिंह सांधू ने बताया है कि हमारे जवानों की एक पार्टी जम्मू कश्मीर के सांबा ज़िला में बैनुल-अक़वामी सरहद के रामगढ़ सेक्टर में मामूल के गश्त पर थी। पाकिस्तान की पंजाब रेंजर्स ने उस पर बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी। इसका हमने भरपूर जवाब दिया। अलबत्ता उन्होंने ये नहीं बताया कि इस वाक़े में BSF को कोई जानी नुकसान हुआ है या नहीं। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के भारतीय इल्ज़ाम पर ताहाल कोई रद्द अमल नहीं दिया। अगर भारत का ये इल्ज़ाम दुरुस्त है तो ये दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी के दो तरफा मुआहदे की तजदीद के ऐलान के बाद पहली खिलाफ वर्जी है। फायरिंग का ये मुबैना वाक़या जहाँ पेश आया वो इलाका मुतनाज़े जम्मू कश्मीर से गुजरने वाली 198 किलोमीटर पाकिस्तान भारत सरहद पर वाक़ है। सरहद का यह हिस्सा पाकिस्तान में वर्किंग बाउंड्री और भारत में इंटरनेशनल बॉर्डर कहलाता है। इसके अलावा जंग बंदी की मुबैना खिलाफ वर्जी के
واقعے پر صحافی اور تجزیہ کار ارون جیشی کا کہنا ہے کہ اگرچہ بھارت کے الزام پر پاکستان نے تاحال کوئی رد عمل نہیں دیا، لیکن اسلام آباد کو اس معاملے پر اپنی پوزیشن واضح کرنا ہوگی، کیونکہ اس طرح کے واقعات کا ان بیک چینلوں کو منفی اثر پڑ سکتا ہے جو دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کی بہتری کے لیے کچھ عرصے سے جاری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک کو پیر کے مبینہ واقعے کو زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے اور اپنی افواج کو اسے وہیں تک محدود رکھنے کی تاکید کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ بھارت اور پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل آف ملٹری آپریشن نے اچانک اور غیر متوقع طور پر ایک مشترکہ بیان جاری کیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ دونوں ملکوں کی افواج باہمی معاہدوں کی پاسداری کرتے ہوئے سرحدوں پر جنگ بندی کے معاہدے کی سختی سے عمل کریں گی۔ بھارت کے ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن لیفٹیننٹ جنرل پرمجیت سنگھ سانگا اور ان کے پاکستانی ہم منصب میجر جنرل نعمان ذکریہ کے بعد ہونے والے رابطے کے بعد دونوں ممالک نے جنگ بندی معاہدے پر اتفاق کرنے پر زور دیا تھا۔ سرحدی علاقوں میں رہنے والے شہری برسوں سے جاری سرحدی تناؤ اور مقابلے، فوجوں کے مابین آنے والے دن جھڑپوں کی وجہ سے جانی اور مالی نقصان اٹھانے کے علاوہ طرح طرح کی مشکلات اور مصائب سے دوچار ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان نومبر 2003 میں جنگ بندی کا معاہدہ ہوا تھا۔ اگرچہ معاہدے کئی سال تک پاسداری ہوتی رہی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ بالخصوص 2010 کے بعد اس کی بار بار خلاف ورزی کی جاتی رہی ہے۔ اس کے علاوہ نہ صرف لائن آف کنٹرول بلکہ ورکنگ باؤنڈری یا بین الاقوامی سرحد پر تعینات افواج اور سرحدی محافظ ایک دوسرے کے ٹھکانوں کو ہدف بنانے لگے ہیں اور ہر بار انہوں نے معاہدے کی خلاف ورزی کے لیے ایک دوسرے پر مورد الزام ٹھہرایا ہے۔ کراس بارڈر فائرنگ کے واقعات میں دونوں ملکوں کی افواج اور سرحدی محافظوں کو جانی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ سب سے زیادہ لائن آف کنٹرول کے قریب واقع علاقے اور ان کے مکین متاثر ہو رہے تھے۔ فائرنگ کے ان واقعات میں دونوں جانب کے سینکڑوں شہریوں کی جانیں گئی ہیں۔ اس کے علاوہ بڑی تعداد میں لوگ زخمی ہوئے اور املاک کا بھی نقصان ہوا۔ دونوں ممالک میں جنگ بندی کے معاہدے کی تجدید کا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس، امریکہ، برطانیہ اور کئی دوسرے ممالک نے خیر مقدم کرتے ہوئے اسے جنوبی ایشیا کے امن و استحکام کے لیے ایک مثبت قرار دے دیا تھا۔ اس کے علاوہ کشمیر کے دونوں حصوں کے عام لوگوں کے ساتھ ساتھ سیاسی پارٹیوں اور لیڈروں نے بھی فائر بندی کے سمجھوتے کی تجدید کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے بھارت اور پاکستان کے تعلقات کے لیے خوشائن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اقدام جنوبی ایشیا میں پائیدار امن قائم کرنے کے لحاظ سے ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ اس حوالے سے خبریں سامنے آئی تھیں کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی طرف سے سفارتی سطح پر کی گئی کوششوں کے نتیجے میں پاکستان اور بھارت سرحدوں پر تناؤ کم ہونے کے اقدامات پر آمادہ بھی ہو گئے تھے۔ اگرچہ مسئلہ کشمیر پر عمران خان نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر اجاگر کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق اور اقوام متحدہ کی ارادوں کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں 80 لاکھ کشمیری کھلی جیل میں رہ رہے ہیں۔ 9 لاکھ بھارتی جنرل نے کشمیریوں کو کھلی جیل میں قید کر رکھا ہے۔